बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। कुछ हैरान कुन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। ये खबरें सुनकर आपको अपने कानों के ऊपर बिल्कुल भी यकीन नहीं आएगा जो खबरें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। थंबनेल पर जितने भी पाकिस्तान के सियासी लीडर्स हैं उनकी खबरें आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा और इसके अलावा गरीदा फारूकी का एक हैरान कुन तजिया भी आपके साथ शेयर करूंगा। तमाम तर खबरें डिस्कस करने से पहले करने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। खबर नंबर 1, मरियम नवाज शरीफ साहब। मरियम नवाज शरीफ साहबा वो फरमाती हैं कि जब भी पेट्रोल की प्राइस बढ़ती हैं और जब भी हम पेट्रोल की प्राइस बढ़ाते हैं तो नवाज शरीफ का जो दिल है वो खून के आंसू रोता है। जब नवाज शरीफ पेट्रोल की प्राइस सुनते हैं, पेट्रोल की प्राइस बढ़ती हैं तो नवाज शरीफ का जो दिल है वो खून के आंसू रोता है। लेकिन जब इमरान खान साहब इक़्तिदार में थे और इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में 4 पे पेट्रोल बढ़ता था, पेट्रोल की प्राइस बढ़ती थी, तो उस टाइम का वजीर आज़म चोर था। लेकिन आज इनका दिल खून के आंसू रोता है और शहबाज शरीफ को इस चीज़ का एहसास है। वो लीडर जो 4 पे बढ़ाता था उसको एहसास नहीं था, लेकिन ये जो 100 रुपये बढ़ाता है इन लोगों को एहसास है ये मुश्किल फैसले हैं, वो गलत फैसले थे। यकीनन आपको इस बात के ऊपर यकीन नहीं आ रहा होगा कि मरियम नवाज शरीफ साहबा कह रही हैं कि नवाज शरीफ का दिल खून के आंसू रोता है। नवाज शरीफ मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, उनका जीना मरना इंग्लैंड में है, इलाज इंग्लैंड में है, बच्चे इंग्लैंड में हैं, जायदादें इंग्लैंड में हैं, और जिन महलात में बैठकर ट्वीट्स किए जाते हैं, सियासी बयानबाजी की जाती है, वो महलात मरियम नवाज शरीफ साहबा के नाम हैं। और ये लोग यहाँ पर बैठकर खून के आंसू इनके दिल रो रहे हैं और इन लोगों को गरीब का एहसास है। यकीनन आपको ये खबर सुनकर यकीन नहीं आ रहा होगा। अगली खबर की जानिब पढ़ते हैं। एहसन इकबाल साहब फरमाते हैं हम वो कौम बनेंगे जिसमें हम अपने डॉलर बनाएंगे, ना कि हमें डॉलर मांगने की ज़रूरत पड़ेगी बल्कि हम अपने डॉलर खुद बनाएंगे। मज़ीद एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि इसाक डार साहब लंदन से वापस आकर मईशत को संभालेंगे और पाकिस्तान की तारीख को चेंज कर देंगे और पाकिस्तान की तारीख में एक इनकलाब आ जाएगा। इसाक डार बड़े ही काबिल बंदे हैं, लेकिन एक तरफ तो कह रहे हैं हमारे पास डॉलर नहीं है, और इनके दौरे हुकूमत में जो 30-35 साल के दौरे हुकूमत में इन्होंने डॉलर नहीं बनाए थे, तो आज ये डॉलर किस तरह बनाएंगे यकीनन आपको इस खबर के ऊपर यकीन नहीं आ रहा होगा। मरियम नवाज शरीफ साहब फरमाती हैं कि इमरान खान साहब भत्ता वसूल करता था। इमरान खान साहब अपने दौरे हुकूमत में भत्ता वसूल करता था, तो मुझे ये बताएं कि वो भत्ता लेने कौन जाता था, देने कौन जाता था, और ये तमाम चीज़ें कौन कर रहा था। यकीनन आपको ये खबर सुनकर भी यकीन नहीं आ रहा होगा। अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं। अगली खबर है कि शेख रशीद साहब फरमाते हैं कि इसी महीने जुलाई के आखिर तक शहबाज शरीफ की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। यकीनन आपको ये खबर सुनकर अपने कानों के ऊपर यकीन नहीं आ रहा होगा, क्योंकि मैं समझता हूँ कि जिन लोगों ने इक़्तिदार संभाला है, चाहे पाकिस्तान में गुर्बत की शरह, महंगाई की शरह 50% तक चली जाए, इन लोगों को गरीब का एहसास नहीं है। ये इक़्तिदार के साथ चिमटे रहेंगे, ये इक़्तिदार नहीं छोड़ेंगे। मैं इस खबर को सुनकर मुझे अपने कानों के ऊपर यकीन बिल्कुल भी नहीं आ रहा। अगली खबर की जानिब बढ़ते हैं कि फजलुर रहमान साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को अमरीकी साजिश नहीं बल्कि फजलुर रहमान की साजिश ने उनको उनके इक़्तिदार से निकाला है।
فضل الرحمان صاحب آپ نے عمران خان صاحب کے خلاف سازش اس ٹائم بھی کی تھی جب آپ نے پہلا دھرنا دیا تھا، جس میں آپ نے پلان ABC کے اوپر کام کیا تھا، لیکن آپ نے وہ دھرنا ختم کر کے آپ گھر چلے گئے تھے۔ اب آپ اپنی سازش کی بات کرتے ہیں، اس کے اوپر ہمیں بالکل بھی یقین نہیں آتا، کیونکہ آپ خود سازش اگر کرتے آپ نے کی تھی تو اس کے باوجود بھی آپ عمران صاحب کو اقتدار سے نہیں نکال سکے تھے۔ اگلی خبر کی جانب بڑھتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اسحاق ڈار کی واپسی اسی ماہ ہونے جا رہی ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ ڈالر 150 روپے کا ہو جائے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ گندم کی پرائس کم ہو جائیں گی۔ بتایا جا رہا ہے کہ گھی کی پرائس کم ہو جائے گی۔ پاکستان باقاعدہ طور پر ایک بہت بڑی جو معیشت بن جائے گا اور پاکستان کو ایشیا کا ٹائیگر اسحاق ڈار آ کر بنا دیں گے۔ لیکن اسحاق ڈار صاحب، وہ اسحاق ڈار صاحب جنہوں نے پاکستان کو 33 ارب ڈالر کا نقصان پہنچایا، پنڈی پٹیاں موٹر وے گروی رکھا، PIA کو گروی رکھا، اور اس کے علاوہ جاتے جاتے پاکستان سے پاکستان کا اربوں روپیہ ڈبو کر چلے گئے۔ اور وہ دور جہاں پر انہوں نے فیک طریقے کے ساتھ پیسہ پھینک کر، پیسہ چھاپ کر انہوں نے ڈالر کی پرائس کو رو کر رکھا، تو اب ان کے آنے سے جب جہاں پر پاکستان کے خزانے میں جو ریزرو پڑے ہوئے ہیں، جو اسٹیٹ بینک میں ریزرو پڑے ہوئے ہیں، ان کی جو ڈیجٹ ہے وہ 1 ڈیجٹ سے کم ہے، تو جب وہ اتنے کم ہے تو یہ اسحاق ڈار آپ کو، یہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں یہ آ کر پاکستان میں کیا ایسا کریں گے کہ پاکستان ٹھیک ہو جائے گا؟ یقیناً یہ خبر سن کر آپ کو اپنے کانوں کے اوپر یقین نہیں آ رہا ہوگا۔ آخری خبر کی جانب بڑھتے ہیں، اور آخری خبر یہاں پر غریدہ فاروقی صاحبہ سے ریلیٹڈ ہے۔ غریدہ فاروقی صاحبہ فرماتی ہیں کہ عمران خان صاحب کا کل جو جلسہ ہوا اس میں تقریباً 15 سے 20 ہزار لوگ موجود تھے، جن میں پنڈی اسلام آباد کے 5 سے 8 ہزار بندے تھے، باقی KPK سے آئے ہوئے تھے۔ پر بندے کے 50 ہزار بندے لانے کی ڈیوٹی لگی تھی، لیکن عمران خان صاحب کی وہ ڈیوٹی جو انہوں نے لگائی تھی، عمران صاحب کی وہ ذمہ داری لوگ جو MPA اور MNAs ہیں وہ ذمہ داری پوری نہیں کر سکے، تو جلسے میں 15 یا 20 ہزار لوگ موجود ہیں۔ یقیناً یہ خبر سن کر بھی آپ کو یقین نہیں آ رہا ہوگا، کیونکہ عمران خان صاحب کے جلسے میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ موجود تھے، سڑکوں پر بھی لوگ موجود تھے، اور لوگوں نے گھروں میں بیٹھ کر لاکھوں کی تعداد میں جلسے کو دیکھا، بلکہ ملینز میں ویوز آ رہے ہیں۔ تو یقیناً لوگ عمران خان صاحب کے جلسے کو باقاعدہ طور پر وہ اس میں انٹرسٹ لے رہے تھے، تو اسی وجہ سے لوگوں نے اتنی بڑی تعداد میں جلسے کو دیکھا۔ اور یہاں پر غریدہ فاروقی صاحبہ فرماتی ہیں کہ حمزہ شہباز شریف کی قیادت میں اور شہباز شریف کی قیادت میں باقاعدہ طور پر یہ مشکل فیصلے ہو رہے ہیں، اور مشکل فیصلوں سے ملک آگے بڑھ جائے گا، ملک ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن یہاں پر ایک اور چیز ہے کہ یقیناً انہوں نے، غریدہ فاروقی صاحبہ نے کہا تھا کہ آگے کنواں پیچھے کھائے، آپ کس طرح معیشت کو ٹھیک کریں گے؟ تو اس ٹائم آپ کا یہ سوال تھا، تو میرا اب یہ سوال بنتا ہے کہ اب یہ ملک ٹھیک کس طرح ہوگا؟ اگر یہ ویڈیو پسند آئی اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک لیتے اجازت۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔